अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो दोस्तों, आपने अक्सर ये सुना होगा कि जो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी साहब थे, उन्होंने एक तरफ सलाम फेरा तो 80 लाख लोग इस्लाम में दाखिल हो गए, दूसरी तरफ सलाम फेरा तो 90 लाख लोग इस्लाम में दाखिल हो गए। तो ये जो लाखों की तादाद है कि फटाफट सब इस्लाम में दाखिल होते गए, ये जो स्टोरी है या ये जो बात जो ये माहौल में माशरे में लोग बोलते रहते हैं, आइए इसकी हकीकत जानते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। मरहूम ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह के नाम पे गप्पू की दुकान चल रही है। जो मुर्दा जो प्रेमी हैं, अपनी गढ़ी हुई चमत्कारी किस्सों, कहानियों, हिकायतों से कैसे कैसे अपनी मुर्दा परस्ती को चमकाने की कोशिश किए हैं। इन किस्सों, कहानियों, हिकायतों को बातिल से हक साबित कर अपनी मज़ार परस्ती की दुकान चलाने के लिए इनकी किताबों को पढ़ो तो जानो। एक किताब है सिराते ख्वाजा। इस किताब में लिखा है, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह साहब ने 90 लाख गैर मुस्लिमों को मुसलमान बनाए हैं। लिखते हैं कि ख्वाजा साहब नमाज में दाएं तरफ जब सलाम फेरते तो 90,000 लोग मुसलमान, और बाएं तरफ सलाम फेरते तो 90,000 लोग मुसलमान होते थे। यानी एक वक्त के नमाज में 1,80,000 लोग ईमान वाले मुसलमान होते थे। अब आप इस चीज़ का हिसाब कर लो, 5 वक्त में कितने मुसलमान हुए होंगे। और मरहूम ख्वाजा साहब की हयात ज़िंदगी में कितने वो लोग ईमान में दाखिल हुए होंगे, यानी कि मुसलमान हुए। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो 23 साल जद्दोजहद किए, पत्थर खाए, जिहाद किए, जुल्म सितम सहे, फिर आखिर में कमोबेश 1 लाख कुछ हज़ार ही लोग ईमान लाए थे और आप मुसलमान हुए थे। अब आप गौर करें, यह गुस्ताख रसूल कितने बड़े गुस्ताख हैं। क्या अल्लाह ने नबियों से बढ़कर किसी शख्स में ख्वाजा साहब को वली गुमान तो नहीं करता, लेकिन अल्लाह जाने हकीकत क्या है। हो सकता है वह औलिया अल्लाह थे, और सकता है उनके नाम पर यह झूठे गब्बी प्रचार कब्र परस्ती को चमकाने के लिए की गई हो और वली का मर्तबा दिए हों। तो नोट, सबसे अहम सवाल तो इस गप में यह है कि जब एक वक्त में 1,80,000 लोग मुसलमान हुए तो इंडिया में गैर मुसलमान हैं वो बच कैसे गए। दूसरा यह कि जो मशहूर ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह साहब के दाएं और बाएं जो मुसलमान हो रहे थे, वह जब नमाज ही नहीं पढ़ रहे थे तो क्या गैर मुस्लिम थे। तो ये सवाल हैं और बहुत ही अच्छे सवाल हैं। ये जो PDF है ये हमारे दोस्त ने भेजा था हमें, और बहुत ही ज़बरदस्त इसमें बातें सवाल उठाए गए हैं और इसमें लॉजिकल बात है। भाई, जो मरहूम जो ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी साहब हैं, अगर वो अल्लाह के वली थे तो हमें कोई दिक्कत नहीं है। हम वलियों की इज़्ज़त करते हैं, उनका एहतराम करते हैं, उनका सम्मान करते हैं। लेकिन मान भी लिया जाए अगर वो वली थे भी, तो क्या नबी से ज़्यादा अल्लाह ने उनको पावर दे दी थी। भाई, सोचने वाली बात है। इसमें कोई ये ना कहे कि हम फ़लाँ की तौहीन कर रहे हैं, फ़लाँ की तौहीन कर रहे हैं। तौहीन की इसमें बात ही नहीं है। ये एक छोटा सा सवाल है और ये सोचने वाला सवाल है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी जो 23 साल की ज़िंदगी थी उसमें खूब मेहनत किए, खूब पत्थर खाए, खूब जंगें लड़ी, खूब आपने सहा, खूब अत्याचार किए गए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे। तब जाके आपने अपने दावत और तबलीग के ज़रिए 1 लाख कमोबेश
لوگوں کو اسلام میں داخل کیا۔ اور یہاں پہ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ صاحب نے ایک سلام پھیرتے تو 90,000 لوگ، دوسری طرف سلام پھیرتے تو 90,000 لوگ، وہ بھی ایک وقت کی نماز میں۔ تو روزانہ 5 وقت کی نمازیں، اور جو خواجہ اجمیری صاحب کی جو پوری زندگی ہے اس میں ٹوٹل کتنی نمازیں؟ تو اب تک تو دیکھا جائے کہ جو ہمارا بھارت ہے اس میں قریب 90% تو ہونے چاہیے تھے مسلمان، اور ماتر جو 10% ہے وہ ہونے چاہیے تھے نان مسلم۔ لیکن آج الٹا کیسے؟ آج تو جو نان مسلم ہے وہ 80% ہے، اور جو مسلم ہے وہ لگ بھگ وہ 20% ہے۔ تو اس طریقے سے یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ جو ہمارے خواجہ صاحب تھے، مرحوم خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ صاحب، ان کی کوئی غلطی نہیں ہے، ان کے نام سے کسی نے ہو سکتا ہے یہ سب کہانی قصے وہ مارکیٹ میں پھیلا دیے ہوں تاکہ لوگ ان کے وہ درگاہ پہ زیادہ آئیں، ان کا نام ہو، شہرت ہو، کمائی زیادہ ہو، کہ جس طریقے سے لوگوں نے ایک افواہ پھیلا رکھی ہے اجمیر شریف میں ایک پھل ہے، اگر اس پھل کو کوئی جو عورت ہے بانجھ اگر وہ کھا لے تو اس کی اولاد ہو جاتی ہے۔ اور بہت سارے جو جاہل لوگ ہیں انہوں نے تو یہ بھی کہہ دیا کہ اگر کوئی ہجڑا ہے یا کوئی کنر ہے، اگر وہ بھی اجمیر شریف جا کے اگر منت مانگ کے اگر وہ بھی پھل کھا لے، اجمیر کا ایک پیڑ ہے، تو جو ہجڑا ہے اس کے بھی اولاد ہو جائے گی۔ نعوذ باللہ استغفر اللہ۔ تو ولیوں کے نام سے ہم کو دھندا نہیں کرنا چاہیے۔ ولی ہیں، ان کی عزت کرنا ہے، احترام کرنا ہے، اور ولیوں سے دعا نہیں مانگنا ہے بلکہ ولی کے لیے دعا مانگنا ہے۔ دعا ہمیں ڈائریکٹ اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے مانگنا ہے۔ باقی ولی ہیں اگر ہیں تو بے شک ہم ان کی عزت کرتے ہیں، احترام کرتے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان کو جنت میں اونچا سے اونچا مقام عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور اگر وہ ولی نہیں تھے، کسی نے ایک طریقے سے جھوٹا وہ بنا رکھا ہے، تو یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا ہے بھائی، میں اس بارے میں کنفرم کچھ نہیں کہہ سکتا۔ لیکن میں یہ مان کے چل رہا ہوں کہ خواجہ معین الدین چشتی اجمیری رحمۃ اللہ علیہ وہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ایک نیک بندے تھے، ولی تھے۔ لیکن جو یہ قصہ ہے کہ ایک طرف سلام پھیرتے تو 90,000 لوگ مسلمان ہو جاتے، دوسری طرف سلام پھیرتے تو 90,000 لوگ اسلام میں وہ داخل ہو جاتے، مسلمان ہو جاتے، تو یہ قصہ یہ ایک طریقے سے لاجیکل بالکل فرضی ہے، بے بنیاد ہے۔ تو جو بھی اجمیری جو بابا ہیں ان کے مرید ہیں، ان کو یہ سب جو جھوٹے قصے کہانی ہیں وہ نہیں پھیلانے چاہیے۔ اسی طریقے سے اجمیر سے ایک سی ڈی آئی تھی جادوگر جے پال کی، تو وہ بھی کہانی قصہ ہی ہے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے لاجیکل۔ باقی اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ حق بات جاننے والا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔